बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कि एक जमहूरी पार्टी कैसे होती है, एहतजाज होते हैं, शोर मचता है, उसमें आज़ादी राय होती है, इसको एक जमहूरी पार्टी कहते हैं। मेरे घर में 3 महीने से एहतजाज हो रहा है, तो ये अच्छा है, नई चीज़ हमने धरने ने शुरू की है। लेकिन मुझे आज बहुत खुशी है इसलिए कि एक पार्टी ने इसलिए स्ट्रगल नहीं की 126 दिन की धरने की कि हम कोई ज़ाती तौर पे कुछ चाहते थे। मैं तो 3 हल्के में जीत चुका था 4 में से, तो मुझे तो कोई ज़रूरत नहीं थी कि NA 122 का मैं इतना लाखों रुपया खर्च करता और इतना अपना टाइम ज़ाया करता। लेकिन ये ज़रूरी इसलिए है कि पाकिस्तान की जमहूरियत के मुस्तकबिल के लिए कि जब तक साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं होते जमहूरियत नहीं आएगी, और जब तक एक इलेक्ट्रल प्रोसेस में इंसाफ नहीं होता, मुनसिफाना नहीं होता, तो पढ़े लिखे लोग इस मुल्क में, वो नौजवान जिनको असेंबलियों में होना चाहिए, जो मिडिल क्लास से हैं, वो कभी भी असेंबलियों में नहीं जा सकेंगे जिस तरह का सिस्टम बन चुका है। तो आज जो मुझे खुशी है, और हामिद खान साहब मेरे साथ बैठे हैं, मुझे खुशी इसलिए है कि एक पहले तो अवाम निकली NA 125 में। NA 125 के लोग ललित चौक पे निकले, उन्होंने पूरी प्रोटेस्ट की। कराची में लोग निकले, खुद निकले, पार्टी ने नहीं निकाले। वोटर पहली दफ़ा निकला कि जनाब इलेक्शन में धांधली हुई है। और उसके बाद मैं फिर सबको याद करा दूं, हमने सिर्फ 4 हल्के मांगे थे। हमने कहा कि ये कोई ना कहे कि जी हम कोई बारियां लेना चाहते हैं, या जिस तरह आज मैं सुन रहा था कि जी इमरान खान तो उसे तो सिर्फ पावर चाहिए इसलिए वो शोर मचा रहा है। भाई पावर चाहिए होती तो 4 हल्के मांगता, पावर चाहिए होती तो मैं सड़कों पे निकला था, पहले दिन ही कहता कि हमें तो ये, हम मानते नहीं इस इलेक्शन को। हमने तब भी कहा कि हमने सिर्फ इलेक्शन इसलिए कबूल कर रहे हैं, मुल्क के हालात बुरे हैं, दहशतगर्दी है, माशी हालात बुरे हैं, तो इसलिए हमने बड़ी मुस्बत बात की कि 4 हल्के सिर्फ खोल दें। और वो इतनी 1 साल लगा, हर दरवाजे पे गए, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर गए, इलेक्शन कमीशन पे गए, ट्राइब्यूनल्स में गए, असेंबली में गए। 1 साल में कोई किसी जगह से इंसाफ जब नहीं मिला तो सड़कों पे आए। और ट्राइब्यूनल्स का क्या हाल है, 4 महीने में उन्होंने इंसाफ देना था। जो हमारे मुखालिफ है वो सारे चले गए हाई कोर्ट्स में, स्टे ऑर्डर ले लिए। जहांगीर तरीन को 2 करोड़ रुपया खर्च करना पड़ा है यहाँ तक पहुँचने पर। इंशाअल्लाह चंद दिनों में इनका भी रिजल्ट आने वाला है। खान को जो तो खुद वकील और एक टॉप वकील अगर ना होते तो ये कैसे ये केस लड़ सकते थे। 2 साल लगे इनको आज ये रिजल्ट आने में। मुझे पता है कि कितनी हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ा, और मेरी टीम को, कि अब नादरा के पास रिजल्ट है। और मैं आज ये कहना चाहता हूँ, मैं नादरा को कहना चाहता हूँ कि उन्होंने पिछले हफ्ते फोरेंसिक रिजल्ट देना था NA 122 का, अभी तक क्यों नहीं दिया? मुझे पता क्यों नहीं दिया, क्योंकि NA 122 का नादरा के पास जो रिजल्ट है उनके ऊपर प्रेशर पड़ा हुआ है गवर्नमेंट का, और पूरा उन्होंने प्रेशर डाला हुआ है कि रोके रिजल्ट। मैं नादरा को बताना चाहता हूँ कि GSC में गया हुआ है, अगर आपने पिछले हफ्ते रिजल्ट देना था, आपने अब रिजल्ट इस हफ्ते ना दिया, मैं खुद जाऊंगा नादरा के चेयरमैन से पूछूंगा कि क्यों आप डर रहे हैं, क्यों नहीं रिजल्ट रिलीज कर रहे हैं। उस्मान डार जो चौथा यहाँ बैठे हुए हैं, सियालकोट के, इनके हल्के में बड़ा गले फाड़ फाड़ के एक असेंबली में एक MNA सियालकोट का शोर मचा रहा था जब मैं गया हूँ। आपको मैं इंशाल्लाह जब वो खुलेगा हल्का, आपको पता चलेगा कि वो क्यों इतना गला फाड़ फाड़ के शोर मचा रहा था। क्योंकि उसको पता है कि जब वो जो सुप्रीम कोर्ट में उसका केस अभी तक है, वो जब थैले खुलेंगे उसे भी पता है कि उसके अंदर क्या। अब मैं 3 पॉइंट्स पे बात करना चाहता हूं। एक चीज कि इन्होंने कहा, साद रफीक ने कहा कि जनाब मेरा तो कोई कसूर ही नहीं है, ये तो रिटर्निंग ऑफिसर्स और प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने किया है। और देखें, मुझे तो जज ने नहीं कहा कि मैंने धांधली की है। देखें, कौम को कितनी देर और बेवकूफ़ बनाएंगे, कितनी देर बेवकूफ़ बनाएंगे कि जी मेरा तो कसूर ही नहीं है,
یہ تو پریزائڈنگ آفیسر اور ریٹرننگ آفیسر نے کیا، اور مجھے تو جج نے کچھ نہیں کہا. جناب ٹرائیبیونل کے جج کا یہ کام نہیں ہے کہ کہنا کہ سعد رفیق نے دھاندلی کی ہے. اس کا صرف یہ کام ہے بتانے کے لیے کہ الیکشن صاف اور شفاف نہیں ہوا. یہ جوڈیشل کمیشن فیصلہ کرے گی کہ کس نے پلان کر کے دھاندلی کی ہے. یہ اس لیے جوڈیشل کمیشن بنی تھی، اور اسی لیے ہم شور مچا رہے تھے کہ جوڈیشل کمیشن بناؤ. اب یہ ذرا شارٹ آرڈرز میں ذرا میں آپ کو چیزیں بتاؤں کہ سامنے جو آئی ہیں، جو سعد رفیق صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا تو کوئی قصور ہی نہیں ہے، اس کے اندر ایک چھوٹا سا یہ شارٹ آرڈر ہے. ابھی تو پورا آئے گا، پورا ابھی آرڈر آنے والا ہے. 80 صفحے کا آ رہا ہے. 80 صفحے کا پورا آرڈر آنے والا ہے. وہ اس میں کہتے ہیں کہ نادرا میں جو بیگز بھیجے انسپیکشن کے لیے، ان کے اندر آن ایوریج اوسط طور پہ ہر ووٹر نے 6 دفعہ ووٹ ڈالی ہے. یہ نادرا، یہ اس کی ٹرائیبیونل کے جج کی رپورٹ ہے کہ 6 دفعہ ایک آدمی نے ایوریج پہ ووٹ ڈالی ہے. یعنی کہ کسی نے 50 دفعہ بھی ڈالی ہوگی، کسی نے 1 دفعہ ڈالی ہوگی، لیکن ایوریج پہ 6 دفعہ ہر ووٹر نے ووٹ ڈالی ہے جو نادرا کے اندر رپورٹ آئی ہے. تو سعد رفیق صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ تو میرا تو کوئی قصور ہی نہیں ہے، ووٹر سے زیادتی ہوگی. ہمیں کیسے پتا کہ 1,26,000 ووٹ پڑی ہے جب ایوریج پہ 6 دفعہ ووٹ ڈال رہا ہے ایک آدمی. اچھا تو ہاں، پھر یہ دوسری چیز ہے جو سعد رفیق کو پتا ہونا چاہیے. انہوں نے کہا جناب بیلٹ باکس جو بیگز تھے وہ ایک تیز دھار چیز سے کسی سے بیگز کھولے گئے ہیں. یہ کیوں بیگز کھولے گئے ہیں؟ کہ شارپ چیز یعنی کہ چھری سے یا کینچی سے بیگز کھولے گئے ہیں جو بیگ سیل ہونے چاہیے تھے. یہ ٹرائیبیونل کے دوسری رپورٹ آئی ہے. تو بیگز کیوں کھولے ہیں؟ اور میں یہ آج آپ کو انشاءاللہ، یہ جو میں اب نادرا کو پھر سے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے پچھلے ہفتے میری رپورٹ دینی تھی 122 کی، ابھی تک نہیں دی. انشاءاللہ 122 کی آپ رپورٹ دیکھنا. ہم نے تو سارا اس کے انویسٹیگیشن کر چکے ہیں بیگز کی. ہمارے پاس تو شعیب صدیقی یہاں کھڑے ہیں، 1,84,000 ووٹس ہم نے دیکھ لی. ہمیں تو پتہ کیا ہے، ہم نے جان کے بھجوایا تھا نادرا میں کہ تاکہ نادرا سے فنگر پرنٹ ویریفیکیشن ہو، تاکہ اس کے بعد پھر سپریم کورٹ نہ جا سکے. جو آج سعد رفیق بھی کہہ رہے تھے میں سپریم کورٹ جاؤں گا، تو ہم نے جان کے نادرا پہ گئے ہیں تاکہ ہمارے پاس فورینزک ثبوت ہو. دیکھیں جی، دوسری چیز میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں جب تک یہ کس قسم کا انصاف کا نظام ہے پاکستان میں کہ 2 سال ایک آدمی وزیر بنا رہا ہے ریلوے کا اور پتہ چلا ہے کہ وہ الیکشن ہی نہیں صحیح جیت کے آیا. یہ کیا گارنٹی ہے آگے اگر ریاض صادق یہ پتہ چلے کہ جناب اگر ان کا بھی الیکشن میں یہ نکلاتا ہے تو 2 سال اسپیکر بنا رہا ہے ایک اسمبلی کا جو جائز الیکشن ہی لڑ کے نہیں آیا، تو کیا میں ٹھیک شور نہیں مچا رہا تھا اتنی دیر؟ میں یہ کیا کہہ رہا تھا کہ یہ عمران خان کے لیے نہیں میں کر رہا، یہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے ہم کر رہے ہیں، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے کر رہے ہیں. کہ آپ کا کیسا پروسیس ہے کہ آپ دھاندلی کریں اور آپ دوسرے کو انصاف ہی نہ ملے. اور یہ بھی جدھر ہم آج پہنچے ہیں، یہ 126 دن کا دھرنا اگر ہم نہ دیتے یہ 5 سال تک کھینچ گئے تھے ایسے ہی. یہاں کئی ٹرائیبیونلز میں کیس پڑے ہیں جو 10 سال ہو گئے فیصلہ نہیں ہوا. یہ تو دھرنے کے لوگوں کو میں مبارک دیتا ہوں، پاکستان کے لوگوں کو مبارک دیتا ہوں کہ اگر وہ یہ نہ نکلتے سڑکوں پہ، ہم یہاں نہ پہنچے ہوتے، یہ سٹے آرڈر پہ اور چلتا جاتا. ابھی تک رمدے صاحب کے بھائی کا ابھی تک ہائی کورٹ میں سٹے آرڈر لیا ہوا ہے ان کے حلقے میں، جو کہ ریاض فتح کے نے ٹرائیبیونل میں کیس کیا ہوا، انہوں نے ابھی تک ہائی کورٹ میں سٹے آرڈر ہے 2 سال سے. آگے نہیں بات بڑھ رہی. بھئی اگر آپ نے الیکشن میں دھاندلی نہیں کی، آپ کیوں سٹے آرڈر لے رہے ہیں؟ 80% کیسز جو ٹرائیبیونلز میں گئے تھے، 80% کیسز وہ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ انہوں نے رد کر دیے. ان کے تھیلے نہیں کھولے، ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ فارغ کر دیے. تو انشاءاللہ ہمیں جب بھی اب یہ حامد خان کا جو انہوں نے کہا کہ ری الیکشن ہو، ہم
इंशाल्लाह जुडिशल कमीशन में जब कल हमारे वकील जाएंगे, हम ये पूरा जोर लगाएंगे कि बिल्कुल री इलेक्शन नहीं होना चाहिए जब तक वो आरओज और प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को जुडिशल कमीशन में बुलाएं और उनसे पूछें कि किन्होंने आपसे ये आपके सामने 5-5 अंगूठे लगे थे या 6-6 दफ़ा एक वोटर ने वोट डाली है, रद्दी भरी हुई थी, बैग्स खोले हुए थे, किसने आपसे करवाया था? जब तक ये तफ्तीश नहीं होती इलेक्शंस का कोई फायदा ही नहीं है। ये फिर से कर देंगे, इनकी गवर्नमेंट अभी ये पंजाब में बैठी हुई है, ये तो फिर से कर देंगे। क्या गारंटी है कि ये जो इन्होंने पहले करवाए ये फिर नहीं करेंगे? इसलिए जुडिशल कमीशन में रिटर्निंग ऑफिसर्स और प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स जिन्होंने ये इलेक्शन करवाया है, कम से कम इनको बुलाया जाए और उनसे पूछा जाए कि किसने इनसे करवाया है, किसने इनसे ये धांधली करवाई है। और मैं ये भी कह दूं कि जहांगीर तरीन का इंशाल्लाह अब फाइनल स्टेज पे पहुंच गया है। इस महीने के एंड तक इंशाल्लाह, इसी महीने के आखिर तक इनका भी केस आ जाएगा सामने। और मेरा तो मैं कह रहा हूँ कि मेरा तो अब तक आ जाना चाहिए था। पिछले हफ्ते उन्होंने 1 हफ्ता डिले किया और मुझे पता है कि नादरा के ऊपर प्रेशर पड़ा हुआ है। इनका सुप्रीम कोर्ट में अभी तक केस फंसा हुआ है उस्मान डार का, और अभी तक कोई ऑर्डर नहीं आ रहा। जी खान साहब, पूछना ये था कि कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए, कंट्रोल के रावलपिंडी और लाहौर के नताइज आपके 2013 11 मई के इंतखाबात से यकसर मुख्तलिफ है। क्या आप समझते हैं कि वाकई दोबारा मकबूलियत पाकिस्तान असम्बली खून को मिल रही है और आपका ग्राफ नीचे जा रहा है? असल माजरा क्या है? आपने कुछ तहकीकात करवाई है या नहीं? जनाब, मैं ये भी आज ख्वाजा साहब को सुन रहा था कहते हुए कि अभी मैंने लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन जीता है NA 125 में। 2008 के इलेक्शन में सारे जितने भी नाज़िम थे तकरीबन पंजाब के सारे काफली के थे, जीती नून लीग। लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन से जनरल इलेक्शन को ना जोड़ें। लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन और चीज़ होती है, जनरल इलेक्शन और चीज़ होती है। जो सारे नाज़िम थे, सारे डिस्ट्रिक्ट के नाज़िम काफली के थे पंजाब में, उठा के देख लें आप। एक नून लीग का नाज़िम नहीं था, लेकिन इलेक्शन में रिजल्ट क्या निकला? जनरल इलेक्शन में पीपल्स पार्टी का एक नाज़िम नहीं था पंजाब में, या एक मुश्किल से होगा या 2 होंगे। तो सारी डिस्ट्रिक्ट में तो काफ लीग थी। लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन तो सारी काफ लीग जीती हुई थी। तो ये कहना कि जनाब लोकल गवर्नमेंट और कंटोनमेंट बोर्ड में इलेक्शन क्या हुआ है, ज़्यादातर तो इंडिपेंडेंट जीते हैं वहाँ। इससे कोई, इसमें कैंडिडेट का बहुत फ़र्क पड़ता है, इसमें पार्टी की वोट कम होती है लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में। इसलिए तो इंडिपेंडेंट, अगर आप लोकल गवर्नमेंट को कहेंगे तो फिर आप ये कैसे बता सकते हैं कि हर जगह इंडिपेंडेंट ज़्यादा जीत गए हैं? तो कैबिनेट का जो सर्वा होता है वो प्राइम मिनिस्टर होता है, उसको पता ही नहीं चला कि स्टेज में कैबिनेट में बैठा है, और आज आपने भी रिजाइन का मुतालबा नहीं किया। रिजाइन? इसका मत भाई स्ट्रेंजर इन द हाउस 2 साल बैठा रहे। एक मिनट, पहले तो स्ट्रेंजर इन द हाउस बैठे रहे ख्वाजा साहब, और दूसरी चीज़ के मुझे तो ये लग रहा है कि प्राइम मिनिस्टर भी स्ट्रेंजर इन द हाउस हो जाएगा इस रेट पर। मुझे तो ये नज़र आ रहा है आगे। व्हाट्सएप, उस पर ये सवाल करें तो एकदम जवाब मिल जाता है। जी कर लेंगे, मैं ज़रा ये कंप्लीट कर लूँ। जी और जी कहिएगा कि NA 125 का जो फैसला आया उसमें जज साहब की जानिब से ये भी कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हामिद खान है उनकी जानिब से धांधली के सबूत भी पेश किए गए। इस पर आप क्या कहना चाहिए? देखें, ट्राइब्यूनल का मकसद, ये हामिद खान खुद भी जवाब दे देंगे, ट्राइब्यूनल का सिर्फ मकसद ये था कि इलेक्शन ठीक हुआ या नहीं हुआ। ये आगे जुडिशल कमीशन फैसला करेगी कि क्या प्लान करके धांधली की, किसने की। तो ये तो उसका मकसद ही था, लेकिन हामिद खान साहब इसका जवाब दे देंगे। एक मिनट, देखिए, ये अभी तफसीली फ़ैसला आना है और सुनीद है कोई 80 सफ़े का है। ये बात उस वक्त की जाएगी जब तफसीली फ़ैसला आएगा।
ظاہر ہے کہ دھاندلی کے ثبوت ملے ہیں تو تبھی الیکشن سیٹیسفائیڈ ہوا ہے، اس کے بغیر تو سیٹیسفائیڈ ہو نہیں سکتا. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی دھاندلی کے کوئی ثبوت نہیں دیے، یہ کھسیانے بلی کھمبا نوچ رہی ہے. نہیں، اس سے بڑی دیکھیں، مجھے یہ بتائیں کہ اس رپورٹ میں لکھا ہوا ہے شارٹ آرڈر میں کہ نادرا کی رپورٹ کے مطابق ایوریج پہ ایک آدمی نے 6 دفعہ ووٹ ڈالی ہے. یہ دھاندلی نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ بتائیے گا کہ خواجہ سعد رفیق 2 سال سینئر آف دی ہاؤس رہے، انہوں نے جو مراز دی بطور وزیر، آیا انٹیلیجنس اور اس کو واپس لینے کا مطالبہ کرتے ہیں؟ دیکھیں، یہ خواجہ سعد رفیق کا ایشو صرف نہیں ہے. نون لیگ کو 68 لاکھ سے 1.5 کروڑ ووٹ کیسے پڑ گئی ہے؟ 2008 میں مجھے بتایا انہوں نے کیا کیا پنجاب میں، کون سی سوائے ایک جنگلہ بس بنانے میں کیا کیا ہے کہ ان کو 68 لاکھ سے 1.5 کروڑ ووٹ پڑ جائے. میں آپ اس سے آگے بات کر رہا ہوں. انشاءاللہ یہ جوڈیشل کمیشن کے بعد، میں آپ کو پہلے سے کہہ رہا ہوں، یہ 2015 الیکشن کا سال ہے. انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بڑا سسٹمیٹکلی پلان کر کے کیا گیا ہے. اور میں اعتزاز احسن کی بات بالکل آگے کروں گا کہ اعتزاز احسن کی بات یہ ہے کہ اصل ثبوت تھیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، اور جو ٹی او آرز میں ہیں جوڈیشل کمیشن کے، کہ اسپیشل انویسٹیگیٹنگ ٹیمز بنائی جائیں جو کہ انشاءاللہ یہ بیگز کے اندر 1 ہفتے کے اندر دیکھ سکتی ہیں کہ بیگز کے اندر کیا تھا. کیونکہ یہ جو سامنے آپ کے NA-125 کا آیا ہے، اس سے یہ پولیٹیکل پارٹی کا اگر ہم سارا ثبوت ہم نے اکٹھے کرنے ہیں تو پھر تو ہم عدالت میں چلے جاتے ہیں. کمیشن بنی اس لیے ہے کہ کمیشن کی بھی ذمہ داری ہے، ان کے پاس ساری ایجنسیز ہیں، FIA ہے، نیب ہے، نادرا ہے، IB ہے، ISI ہے، MI ہے. وہ ان کے پاس ساری ایجنسیز ہیں جو ان پولیٹیکل پارٹی کے پاس نہیں ہیں. ان کسی ایجنسیز کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. اصل پاکستان کی مستقبل کے لیے یہ جوڈیشل کمیشن کے اوپر ذمہ داری ہے کہ پتہ چلائیں کہ الیکشن میں کیا ہوا. اور اگر جب تک ان لوگوں کو جنہوں نے الیکشن میں یہ دھاندلی کی، اور دھاندلی کی کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ دھاندلی ہوئی، کیونکہ نواز شریف بھی کہتے ہیں دھاندلی ہوئی، آصف زرداری بھی کہتے ہیں دھاندلی ہوئی، مولانا فضل الرحمان بھی کہتے ہیں، ANP بھی کہتی ہے، چودھری شجاعت بھی کہتے ہیں، ساری 21 پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کہتی ہیں دھاندلی ہوئی. تو اگر ہم نے دھاندلی روکنی ہے، جب تک وہ لوگ جنہوں نے یہ دھاندلی کروائی تھی، اور جوڈیشل کمیشن کے پاس واحد ان کے پاس اسپیشل انویسٹیگیٹنگ ٹیم وہ بنا سکتے ہیں جو کہ وہ چیزیں ڈھونڈ سکتی ہیں جو پولیٹیکل پارٹی نہیں ڈھونڈ سکتی. لاسٹ کوسچن. جی اچھا، اوکے، سیکنڈ لاسٹ. فرمائیں کہ آپ نے عوام کو لسٹ فراہم کی ہے کمیشن کو، لیکن افتخار چودھری اور ربدے کا نام نہیں ہے، کیا ان کو طرف بھی کیا جائے گا؟ افتخار چودھری کا نام تو کاف لیگ نے ڈال دیا ہے. جی کمیشن جا رہے ہیں تو آج کے فیصلے کو کل آپ کے لائر دلیل کے طور پر وہاں پر پیش کریں گے. سیکنڈلی آپ کہتے ہیں سسٹمیٹک دھاندلی ہوئی ہے، تو آج جو فیصلہ ہے کہ 7 پولیس اسٹیشن سے جو خواجہ صاحب بات کر رہے تھے کہ 7 پولیس اسٹیشن سے دھاندلی ہوئی ہے، تو جس طرح 7 پولیس اسٹیشن پر 45,000 سے ابو کی جو ہے مزید جو وہ لیڈ دے گئے ہیں، اس کو بھی ذرا بتائیے. میں یہ بالکل غلط بات کر رہے ہیں. 7 پولنگ اسٹیشن صرف نادرا میں ویریفیکیشن کے لیے گئے ہیں، باقی تو پوری سارے 265 بیگز کی انویسٹیگیشن ہوئی ہے، جس کے اندر ردی ملی ہے، جس کے اندر پھر یہ لکھا ہوا ہے کہ پھاڑے ہوئے ہیں بیگز. یہ اس طرح غلط مسلیڈ کر رہے ہیں کہ جی 7، ایک منٹ سنیں ٹھہر جائے پلیز. یہ مسلیڈ نہ کریں لوگوں کو کہ صرف 7 بیگز میں ملے ہیں. 7 بیگ تو صرف نادرا میں گئے ہیں، جدھر نادرا کی رپورٹ کہتی ہے کہ ان 7 بیگز میں سے ایک ووٹر نے 6 دفعہ ووٹ ڈالی ہے. اس کے علاوہ جو باقی 284 بیگز کی انویسٹیگیشن ہوئی ہے، ان کے اندر یہ نظر آیا ہے کہ وہ فارم 14 زیادہ تر فارم 14 ہی نہیں ہے، یعنی فارم 14 یعنی جو رزلٹ وہی نہیں ہے، اس میں بیگز پھاڑے ہوئے ہیں، اس میں ردی پڑی ہوئی ہے. یعنی اس طرح نہیں انہوں نے ری الیکشن اناؤنس کی ہے. لوگوں کو مسلیڈ نہ کریں. دیکھیں، ہمیں پتہ ہے کہ نادرا کے اوپر دباؤ کیسا پڑا تھا.
तारिक अली मलिक आज मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अब जजमेंट पढ़ें, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि उनको गैर कानूनी तौर पे निकाला गया है, उनके ऊपर फिर उन्होंने झूठी बेटी को धमकियां दी, वो बेचारा मुल्क से बाहर बैठा हुआ है। तो नादरा के ऊपर, नादरा गवर्नमेंट की, मैं क्यों कह रहा था कि नवाज शरीफ रिजाइन करें, क्योंकि सारी जो एजेंसीज है वो गवर्नमेंट के नीचे हैं, तो वो गवर्नमेंट का प्रेशर कैसे बर्दाश्त करेंगी। मुझे नादरा ने कहा था, हमें, मेरे यहाँ वकील खड़े हुए हैं जो वहाँ नादरा में काउंटिंग पे है, इन्होंने पिछले हफ्ते मुझे काउंटिंग देनी थी NA 122 की, फोरेंसिक हमारे पास रिपोर्ट आनी चाहिए थी, अभी 1 हफ्ता हो गया नहीं आई। कौन प्रेशर डाल रहा है इनके ऊपर? गवर्नमेंट का प्रेशर है इन पे। बात कहीं और जा रही है, एक तो मुलज़िम करार दिया गया है इलेक्शन को, राइट टू सर्टिफिकेट, आपने एक एग्रीमेंट किया सिस्टमैटिक और प्लान का, ये तो सिस्टमैटिक साबित हो रही है कि धांधली हुई है, किसी फर्क की निशानदेही नहीं आ सकती, तो इससे तो एग्रीमेंट आपने किया हुआ, आप क्या ये तुमने क्या जवाब पाएगा? बोलो जल्द, लास्ट क्वेश्चन। उनका इलेक्शन भी जो है वो आपके मुताबिक दुरुस्त नहीं था और आप बहुत ज़्यादा आगे जा चुके हैं उसकी तहकीकात करवा लीजिए, क्या ये मुतालबा करेंगे कि वो कुछ जब तक फैसला नहीं हो जाता अपना काम लोग छोड़ दें या? स्पीकर साहब अपना काम करते रहें, मैं सिर्फ नादरा से डिमांड कर रहा हूं कि नादरा के पास पिछले हफ्ते आना चाहिए था फोरेंसिक रिपोर्ट, अभी तक क्यों नहीं आई, मैं उनसे ये पूछना चाहता हूं। और मुझे पता है कि गवर्नमेंट का प्रेशर है उनके ऊपर, हम नादरा से डिमांड करते हैं कि फौरी तौर पर रिपोर्ट दी जाए, और जब रिपोर्ट आएगी फिर स्पीकर साहब से हम बातचीत करेंगे कि उनको आगे क्या करना चाहिए। बहुत शुक्रिया।